का जो है ना सेटअप लगा हुआ है, तो मेरा ख्याल कोई 1000 तक के लोग हैं माशाल्लाह के। अब्दुल सलाम भाई और बड़े भाई भी बैठे हैं, छोटे फैन मौजूद हैं, ये भी अब कह रहे हैं कि हमें भी अपने व्लॉग में ले लो। कहते हैं ये माहौल, ये महफिल, ये हम पख्तूनों का कल्चर, ये आपको दिखाएंगे नूर रक्शे वाला। देर से भाई हमारी एंट्री लेट होती है मगर टेट होती है। मजा वहाँ था यहाँ पाकिस्तान कराची? नहीं, यहाँ पाकिस्तान यहाँ कराची में मजा। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक मज़े में होंगे। आज सबके मामू जरमलिक मामू के साथ किस वजह से आज आए नाजवाबाद 4 नंबर अन्नू भाई पार्क के पास किंग गार्डन में, किस खुशी में, बाकी बात है हमारे मामू जरमलिक भाई बोलेंगे। जी भाई अस्सलाम वालेकुम। नूर जमीन भाई, आज आपको पता है कि हमारे भतीजे की शादी है और शादी का वलीमा है। जी जी, वलीमे के प्रोग्राम में हम लोगों ने लाइव कोयला कढ़ाई रखी, जिसके लिए मैंने एक मिनट मलिक भाई, लाइव कोयला कढ़ाई, आप तो बिल्कुल फ्रेश लग रहे हो, तो लाइव कोयला कढ़ाई कौन काम करेगा? ये तो आपका काम है। इनके लिए मैंने बड़े बड़े कारीगर मंगवाया। बेस्ट कारीगर जो है अपना सालिम खान सेठ है और इसके अलावा सलमान साहब हैं, ये लोग आए हुए हैं और माशाल्लाह अच्छी से अच्छी कढ़ाई बनाते हैं ये लोग। तो आज मेरी छुट्टी है, आपको पता है कि शादी का मसला है, तो इस वजह से मैं नहीं। शादी किसकी हो रही है व्यूअर को ये भी बता दिए। शादी मेरे भतीजे की हो रही है, वासिलदाद खान का बेटा है, उसके बच्चे की शादी है, आज वलीमा है। और हमारे खास दोस्त शाही रूमदाद के छोटे भाई की सबसे छोटे और आखिरी लास्ट भाई की शादी की दावत वलीमा में शिरकत करेंगे। अच्छा, मेन्यू में क्या क्या रखा है? मेन्यू में रखा हुआ लाइव कोयला कढ़ाई और साथ में बिरयानी है और उसके साथ मीठा चलेगा। तो भाई वीडियो एंड तक वॉच करे, आज मजा आने वाला है। बहुत पुराने साथियों से गपशप होगी, किस तरह होगा, वीडियो को एंड तक मुकम्मल दे। भाई पूरा इलाका खामोश कॉलोनी हाजी मुरीद गोड इस वक्त नाजवाबाद 4 नंबर अन्नू भाई पार्क किंग गार्डन पे मौजूद है और हमारे साथ मौजूद है हमारे शायरूम भाई, जिनके भाई की दावत वलीमा है। पूरी खामोश कॉलोनी को अपने इनविटेशन दी है। बिल्कुल, क्योंकि ये जो कॉलोनी है ये सिर्फ कॉलोनी नहीं, ये मेरे मेंबर से, मेरे खानदान के लोग हैं और हम यहाँ पे मिलजुल के रहते हैं और जो है मेरे को उनसे बड़ी मोहब्बत है, उनको मेरे से बड़ी मोहब्बत है। इतने तकरीबन कितने तादाद में लोग आए हैं? तकरीबन अभी तो मेरा ख्याल 700 का जो है ना सेटअप लगा हुआ है, तो मेरा ख्याल कोई 1000 तक के लोग हैं माशाल्लाह के, तकरीबन 1000 के होंगे क्योंकि पूरी कॉलोनी आई है। तो आइए हम आपको दिखाते हैं इस व्लॉग में कि हमारे कॉलोनी के कौन से हुआ है, जो इनको देखने वाले, इनके चाहने वाले, इनको व्लॉगर है, जो इनको चाहते हैं लिवर, तो उनसे भी मेरी दरख्वास्त है दुआओं में याद रखे और आप लोग को बहुत बहुत शुक्रिया। चले भाई, बहुत शुक्रिया और एक मरतबा फिर आपको बहुत बहुत मुबारक हो। तो चले अपने व्लॉग स्टार्ट करते हैं और इनमें आपको दिखाएंगे कि इस वक्त हमारे इलाके में कि कौन कौन से मेहमान इस वक्त मौजूद है। माशाल्लाह पूरी चेन बैठी हुई है और ये दूसरी चेन और ये तीसरी चेन और ये चौथी, अब गिनते करते जाइए भाई। ये माशाल्लाह गिनती के हिसाब से आपके करीब आया हूँ, किसी के करीब नहीं। मेहरबानी नूर भाई, आपकी होना चाहिए ऐसा। ये क्या मजा आ रहा है? जबरदस्त जबरदस्त। तो भाई चिकन लेके आओ भाई, लेके आओ भाई।
اور اس وقت ہمارے شیخ صاحب جو ہے نا فل انجوائے کر رہے ہیں, اوپر بھی نہیں دیکھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہونے والا ہے. شیخ صاحب اور یہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اور یہ بھی فیملی بیٹھی ہوئی ہے, اور یہ تو ہمارے خاص فیملی ہے ٹوٹل, ہمارے عبدالسلام بھائی اور بڑے بھائی بھی بیٹھے ہیں بچوں سمیت, اور فل انجوائے کر رہے ہیں. گنتی کرتے جائے بھائی, ماشاءاللہ پوری کالونی آئی ہے. قاری صاحب بھرپور محنت کر رہے ہیں, یہ دیکھیں بھائی روٹیاں سرو کر رہے ہیں, اور سروس بھی بہت فاسٹ. اور ہمارے دونوں قاضی صاحب لگے ہوئے ہیں, سابقہ اظہار قاضی شہباز قاضی اور ثاقب قاضی, بھرپور خدمت میں لگے ہوئے ہیں. یہ ہمارے چھوٹے فین موجود ہیں, یہ بھی اب کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بھی اپنے ولاگ میں لے لو, تو بھائی صحیح ہے بھائی, اوکے. اور یہ ہمارے ماموزاد بھائی باہر سے آئے, السلام علیکم, خوش آمدید پاکستان میں, خوش آمدید, کافی عرصے کے بعد آئے ہو, کیسا لگا کراچی؟ بہت اچھا لگا ماشاء اللہ, اپنا ملک ہے کیوں اچھا نہیں لگے گا. کتنے سال گزارے آپ نے باہر؟ میں تو 18-20 سال ہو گئے, سال بعد ایک بار آتا ہوں تو اچھا انجوائے کر رہا ہوں ماشاء اللہ. اپنا ملک اس طرح ولیمہ یا کوئی پروگرام وہاں نہیں, ڈفرینٹ ہے, نہیں ہوتا ایسا, فرق ہے, بہت فرق ہے, ڈفرینٹ ہے. زمین آسمان کا. تو مزہ وہاں آتا ہے یہاں پاکستان کراچی؟ نہیں, یہاں پاکستان یہاں کراچی میں مزہ آتا ہے نا, یہاں مزہ آتا ہے, بہت مزہ آتا ہے, بہت انجوائے کر رہے ہو بہت انجوائے کر رہا ہوں ماشاء اللہ. اوے ہوئے, وعلیکم السلام بھائی, کیا حال ہے؟ بہت دیر سے آئے ہو, بہت دیر سے بھائی. ہماری انٹری لیٹ ہوتی ہے مگر ٹیٹ ہوتی ہے. اور بھائی خیریت؟ اوکے بھائی. اوے ہوئے بھائی, خاص بندے آئے ہیں بھائی. یہ ہمارے نور رخشے والا ہے, تو ہماری یہ محفل کو 2 چاند لگ گئے. 4 چاند آپ کے آنے سے 2 ہمارے 4 چاند لگ گئے. 4 چاند لگ گئے. تو بھائی نور رخشے والے کو دیکھتے جائیے, سبسکرائب لائک کرتے جائیے, کیونکہ یہ محنت سب آپ کے لیے ہو رہی ہے. اور اب آپ کو دکھاتے ہیں یہ ماحول, یہ محفل, یہ ہم پختونوں کا کلچر, یہ آپ کو دکھائیں گے نور رخشے والا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ہمارے یوسی خاموش کالونی کے چیئرمین, ہمارے چیئرمین جاوید بیگم صاحب. السلام علیکم جاوید بھائی, کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ سلام, خیریت. السلام علیکم. تو بھائی یہ ہمارے جاوید مرید بیگم ہے, جنہوں نے خاموش کالونی میں کافی کام کیے, آج بطور مہمان ہمارے یہاں موجود ہیں. انشاءاللہ ان کی کافی تواضع کی جائے گی. یوسی خاموش کالونی کے لیبر کونسلر اور ہمارے قریبی کزن جناب پرویز خان. السلام علیکم پرویز بھائی, بہت لیٹ, آپ بڑے لوگ کافی دیر میں آتے ہو, وجہ؟ نہیں, اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ ہم لوگ گئے ہوئے تھے ایک جگہ فاتحہ کی, تو اس میں شرکت کی, تو اس کے بعد جو ہے نا یہاں دعوت بھی تھا, ہمارے چیئرمین صاحب بھی ہمارے ساتھ. آپ سے پہلے چیئرمین صاحب کو بعد میں آنا چاہیے تھا, آپ کو پہلے آنا چاہیے, لیکن اس کی وجہ یعنی چیئرمین صاحب آپ لوگوں سے کام کرواتے ہیں لیکن آپ لوگ کام کرتے نہیں, یہی بات ہے نا. کیا چیئرمین صاحب سے بات کر لیں؟ کر لیتے ہیں. جاوید بھائی, ان کا فرض ہے کہ یہ پہلے آئے, آپ کو بعد میں آنا چاہیے, یہ لیبر کونسلر ہے. لیکن یہ سارے کام جو ہے نا, میرے کو لگ رہا ہے کہ آپ لوگ ان پہ زور سے کروا رہے ہو. مسئلہ یہ تھا کہ یہ آ رہا تھا, وہاں پہ فاتحہ پہ جانا تھا نور بہادر کے کزن کے. ہاں, ان کی اس کو میں لے گیا, اس کو مجھے رستہ پتا نہیں تھا. وہ تو صبح 10 بجے ہوئی. ہاں, صبح 10 بجے. ہاں, تو مجھے رستہ پتا نہیں تھا. اچھا, ابھی میں گیا ہوں, کل نہیں جا سکا تھا. صحیح ہے, صحیح اس وجہ سے اس کو میں لے گیا. اچھا, یہ اس لیے لیٹ آئی ہے. بہت شکریہ. چلو بھائی, ہم آپ کو معاف کر دیتے ہیں. فائنلی ہمارا آرڈر تو نہیں ہے کیونکہ ہم خود سروس پہ تھے, لوگ وہ سروس پرووائڈ کر رہے تھے, اور اب ہم کھانا کھا رہے ہیں. ہمارے ساتھ کون کون موجود ہے؟ قاری صاحب اور شہباز قادری, عثمان بھائی اور ہمارے قاری صاحب اور ثاقب قاضی. تو بھائی پہلے پوچھیں گے قاری صاحب سے کہ قاری صاحب کو بریانی اچھی لگی یا چکن
पूछते हैं कारी साहब कौन सा डिश आपको ज़्यादा अच्छी लगी? मेरी फेवरेट डिश तो वैसे कढ़ाई है। सही है, बिरयानी भी माशाल्लाह अच्छी बनाई, लेकिन कढ़ाई का मज़ा ही कुछ और है। ये हमारे मलिक भाई है माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनके माल और जान में बरकत डाले, और इसी तरह अगर ये पकाते रहे तो इंशाल्लाह ये आगे चल के बहुत बड़े बावर्ची बन सकते हैं। चलें भाई, बहुत शुक्रिया। और अब वीडियो का अख्तिताम के तरफ जाएंगे, तो हम भी पहली बाइट लेंगे बिस्मिल्लाह पढ़ के, अपने मलिक भाई के हाथ का काफ़ी दिनों के बाद ट्राई करेंगे। ये भाई चिकन कढ़ाई है और थोड़ी सी लिए, और ये माशाल्लाह माशाल्लाह नींबू का तड़का भी। तो भाई बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, पहली बाइट लेंगे। मीठा पहले चम्मच मज़ा आ गया भाई। बिरयानी भी ट्राई करेंगे। बिरयानी भी अच्छी है, लेकिन कढ़ाई का टेस्ट आउट क्लास, ज़बरदस्त। तो भाई यही था हमारा आज का शादी के हवाले से मलिक भाई के भतीजे की शादी के वलीमे के मौके पर एक व्लॉग था। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। व्लॉग पसंद आए तो लाइक के साथ शेयर भी कर दे तो मज़ा आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।